इस वक्फे के बाद और आपको बताएंगे कि भारत के अंदर इंतहा पसंदी और नफरत अपने उरूज पर है। क्या हुआ है भारत में, यूपी का सीएम कौन बन गया है, जब मैं आपको उसके हवाले से बताऊंगी तो आपके औसान खता हो जाएंगे। वक्फा साथ ही रहिएगा। ये शख्स जिसको आपने टेलीविजन स्क्रीन पर अभी देखा, अभी आपको बताते हैं कि ये कौन है। और मुसलमान मोदी जी के अताब से आजाद ना हुए थे कि एक और हिंदू इंतहा पसंद के हाथ आ गई है एक बड़े सूबे की कमान, और ये कोई और नहीं, भारतीय जनता पार्टी के ही एक रुकन है, योगी आदित्यनाथ। एक इंतहा पसंद पंडित जो रियासत उत्तर प्रदेश के वजीर आला मुंतखब हो गए हैं। ये भी हिंदुता नजरिया की अलम बरदार और मुसलमानों के बहुत बड़े दुश्मन है। माजी में कहीं इसने मारूफ फिल्म स्टार शाहरुख खान के ताने बाने दहशतगर्दों से जोड़े हैं, तो कहीं अमेरिका की जानिब से मुसलमान ममालिक पर पाबंदी जो लगाई गई उस पाबंदी को खूब सराहा है। कहीं हिंदुस्तान की जानिब से पाकिस्तान की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाने का ड्रामा किया जाता है। कहीं आबी तनाज़ात पर भी मुज़ाकरात का आगाज हो जाता है, और फिर लोग ये देखकर दम बखुद रह जाते हैं कि नोटों की तब्दीली और इस किस्म के इकदामात के बाद बीजेपी उत्तर प्रदेश में क्लीन स्वीप करती है। 403 में से 312 सीटें लेकर हिंदू इंतहा परस्ती के नजरिए की जीत हुई है। योगी है कौन, तो आपको बताते चले कि अपने मुतनाज़ बयानात के लिए मशहूर ये शख्स 5 बार रुकने पार्लिमान रह चुका है, और इसके इस्लाम दुश्मन और मुतनाज़ बयानात की एक तवील फहरिस्त मौजूद है जो आप साथ स्क्रीन के ऊपर रन होती हुई देखते रहेंगे। लेकिन आसान अल्फाज में आपको समझाने के लिए मैं इस वक्त ये बता देती हूँ कि ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे कलदम लश्कर जंगवी का हलाक शुदा जो मलिक इसहाक है, वो पंजाब का, पाकिस्तानी सूबे पंजाब का सीएम नॉमिनेट हो जाए तो आप कैसा महसूस करेंगे। ये बिल्कुल ऐसे ही है। ये भारत इंतहा पसंदी में कितना आगे और जाएगा, और इस किस्म की ये जो नामजदगियां हो रही हैं, इसके बाद पाकिस्तान को मोदी के भारत के साथ कैसे ताल्लुकात रवा रखने चाहिए, अपने दोनों पैनलिस्ट से पूछूंगी। जनरल साहब, पहले आपकी जानिब आते हैं। जनरल साहब, व्हाई was even picked by Modi on the first instant? मतलब आरएसएस जो है उसका भी खबरें आ रही हैं कि had no role basically इसकी सिलेक्शन वगैरह के अंदर, लेकिन एक ऐसे शख्स को नामजद करना, चूज देना, टिकट कर देना, ये सोचना उसके बारे में कि ये जीत जाएगा और वो जीत गया, तो पता लगता है कि भारत अपनी इंतहा पसंदी की सारी हदें क्रॉस कर चुका है। देखिए, बात यह है कि मोदी ने जब खुद इलेक्शन लड़ा तो उस वक्त भी उसने हिंदुत्व प्रमोट की और एंटी पाकिस्तान स्लोगन सामने रखा, और उसने तकरीबन 100% आप कह लीजिए कि हिंदू वोट पे रिलाई किया। ये उसकी स्ट्रैटेजी रही है। ठीक इसी तरह अब अगर हम देखें यूपी में भी, तो वहां भी यही था कि इसने किसी मुसलमान को टिकट नहीं दी। इन्होंने हिंदुत्व को प्रमोट किया और हिंदू वोट के ऊपर रिलाई किया। अब हिंदुत्व का अगर आप कहें तो योगी आदित्यनाथ तो है, ये तो योगी था, आइडियल था। चुनाचे इसने वही फिलॉसफी जो प्रमोट की मोदी ने, उसी को पिछले कई सालों से चल रहा था और उसी के नाम पे उसने वोट लिया। नतीजा ये कि हिंदू वोट इनको इतना ज्यादा आया है कि यानी आदमी हैरान रह जाता है। ऐसी थंपिंग मेजॉरिटी जो इनको अपनी असेंबली में मिली है वो पहले नहीं मिली किसी को। इन्होंने 310 सीटें ली है, मेरा ख्याल है 403 के हाउस में, 312, 403 में से 312, 403 में से 312 ली। तो ये तो एक अब लैंडस्लाइड विक्ट्री होगी। एब्सोल्युटली। अब मुसलमान वहां पे वो मैंने कहीं पढ़ा कि 18%, लेकिन बाद लोग कहते हैं कि नहीं 12% के करीब है वहां पे मुसलमान। अगर 12% है तो वो जाहिर है कि इसने 100% हिंदू वोट पे रिलाई किया है, और उनकी जो नेचुरली जो ये स्लोगन लगाते रहे और जो कहते रहे हैं, अल्टीमेटली उन्हीं की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए जब ये आगे बढ़ेंगे तो मुसलमान ज़ेरे अताब आएंगे। वहां पे मुसलमानों के ऊपर वक्त वहां तंग होगा, क्योंकि ये तो अब मोदी के आने से बड़े दंदन आ रहे थे, तो अब तो योगी बैठ गया ऊपर। योगी बैठ गया। सर, ये अपने इस इमेज के साथ भारत आलमी सतह के ऊपर किस मकाम का ख्वाहा है? देखिए, ये हम लोगों का मसला है, इसलिए कि हमारे यहाँ एक ऐसी शख्स की हुकूमत है जो भारत से हर कीमत पर ताल्लुकात कायम करना चाहता है। उसका नाम मियां नवाज शरीफ है। लेकिन वहां जो सूरत हाल है वो है जिसका जनरल साहब और आप दोनों ने जिक्र किया। हाल ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने किसी मुसलमान को, जैसे कि जनरल साहब ने जिक्र किया, टिकट ही नहीं दिया, और जो 26 मुसलमान वहां पे मुंतखब हुए हैं वो भारतीय जनता पार्टी नहीं, वो कांग्रेस और दूसरी सीटों पर आए हैं। ये बात याद रखने की है। जिस मुल्क में 20% मुसलमानों की आबादी हो और सिर्फ 4% के पास मुलाजमतें हों, जो लोग अपनी जायदादें मार्केट की प्राइस पर, मंडी की कीमत पर न बेच सकते हो, इससे जाहिर ये होता है कि मोदी का हिंदुस्तान एक इंतहा पसंद हिंदुस्तान
انتہا پسند ہندوستان انتہا پسندی کی بلند ترین سطح پر پہنچ سر ان چکا کی ہے. جنتا بھی مطلب ہمیں تو یہ باور کرایا جاتا ہے بالکل. دونوں ملکوں کے جو عوام ہیں دیکھیں وہ ہم کے میں ان خواہشمند لوگوں میں سے ہیں. نہیں ہوں جو ان دانشوروں میں سے جو 2-4 لوگوں کے نام لے کے کہ یشونت سنہا کشمیر گیا اور اس نے اچھی باتیں کرنے کی کوشش کی اور چدمبرم نے کہا کہ کشمیر ہمارے ہاتھ سے نکل گیا. 2 لوگ ہیں, 4 لوگ, 20 لوگ اور ہوں گے. ہم بات کر رہے ہیں 1.2 ارب لوگ جن میں سے تقریباً 800 سے 900 ملین جو ہیں ان ہندوؤں کا ذکر ہے جو اب ایک انتہا پسندی کی نظر ہو چکے ہیں. کس کی قیادت میں؟ مودی کی قیادت میں. تو یہ بات ذہن میں رکھنے کی ہے کہ آنے والا ہندوستان جو ہے انتہا پسند ہندوستان ہے, عسکریت پسند ہندوستان ہے, دہشت گردی کا برآمد کنندہ ہندوستان ہے. افغانستان کے راستے پاکستان میں دہشت گردی کرانے والا اور کلبھوشن کو بھیجنے والا تو ہندوستان. جنرل صاحب ہمارے تعلقات اس تناظر میں مودی کے بھارت کے ساتھ کیسے ہونے چاہیے؟ دیکھیں بھارت کے ساتھ ایک چیز ہمیں ذہن میں رکھ لینی چاہیے کہ ان حالات میں دوستی نہیں ہو سکتی. جو ہمارے پرائم منسٹر اکثر بات کرتے رہتے ہیں, میرا خیال ہے اس سے زیادہ کوئی غیر حقیقت پسندانہ سوچ اور نہیں کہیں دیکھی جا سکتی کہ ایک طرف تو بالکل آپ کے اوپر وہ دشمنی کے پہاڑ توڑے, یعنی ہر طرف سے ہر چیز پہ کہیں پانی بند کرنے کا قصہ ہے, کہیں روزانہ آپ کی ایل او سی کے اوپر لائن آف سر وہ تو لیکن انتخابات ہونے تک تھا, وہ انتخابات کے بعد دیکھیں ابھی تنازعات میں مذاکرات بھی شروع ہو گئے پہلے مرحلے میں, اور افغانستان سے جو سلسلہ چل رہا ہے وہ پہلے سے چل رہا تھا اور اب تک بھی چل رہا ہے, چلتا رہے گا. بالکل. اور اصل چیز یہ ہے کہ ان کے لیڈرز کے آپ نے بیان بھی دیکھے, یہ تو پہلا وقت ہے کہ مودی, یعنی یہ پہلی دفعہ انڈیا میں ہوا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو کچھ وہ کر رہے ہیں اس کے اعترافی بیانات ہر شخص نے دیے, ان کے لیڈرز میں سے اکثر نے دیے ہیں, خود مودی نے دیے ہیں. تو اس کے بعد تو شک و شبہ. اور آج ان کی جانب سے سٹیٹمنٹ آ گئی ہے سر بھارت کی جانب سے کہ اگر کوئی تھریٹ کیا جاتا ہے تو اس صورت میں نیوکلیئر ویپنز کا بھی آپ دیکھ لیجئے. انڈیا جو ہے وہ پہل کرے گا. انڈیا وہ پہلے ہی ہمیں اندازہ تھا, یہ لبادہ تھا ایک ایسے دنیا کو دھوکہ دینا جو ان کا کام ہے. تو یہ چیز تو موجود تھی. اب ان حالات میں جب آپ کو اتنا نقصان پہنچایا جا رہا ہو باہر سے اور پھر خطرات یہ منڈلا رہے ہوں کہ جی پانی بھی آپ کا کھا جائیں گے, تو آپ دوستی کی باتیں کرتے ہیں. آپ کا میکسیمم جو ہو سکتا ہے وہ ان حالات میں یہ تھا کہ آپ ایک کانفلکٹ کو اوائڈ کریں, آپ اوائڈ کریں کہ ایک عام کانفلکٹ نہ ہو, لیکن باقی آپ کے اپنے رائٹس ہیں جس کے لیے آپ نے ڈپلومیٹیکلی آپ نے جنگ لڑنی ہے. تو ڈپلومیٹک جنگ کے اوپر تو ایٹ لیسٹ ہم اگری کرتے ہیں نا. بالکل. مطلب ہم یہ تو نہیں کہ گولہ باری شروع کرتے ہیں, لیکن ٹھیک ہے آخری منٹ. دیکھیں آخری منٹ چکے ہیں, مختصر بات کرتا ہوں. کشمیر, سیاچین, سرکریک 70 سال سے تاریخ کی گرد جو ہے ان پر جمتی جا رہی ہے, اور یہ مسئلے ہندوستان کی بڑھتی ہوئی اقتصادی قوت, عسکری قوت کے دباؤ کے نیچے دبتے چلے جا رہے ہیں. اگر ہم نے ان مسائل کو حل کرنے کی بجائے, چاہے وہ جنگ سے ہوں, مداخلت سے ہوں, مذاکرات سے ہوں, سفارتکاری اور سفارتکاری کو ترجیح ہے, ہم سب متفق ہیں. لہذا میں یہ کہتا ہوں آپ اس وقت ہندوستان کے ساتھ دوستی کی بات جب کرتے ہیں تو آپ اصل میں پاکستان کے مفادات کو دفن کرنے کی اپنی کمزوری دکھا رہے ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, میرے دونوں پینلسٹ اس بات کے اوپر متفق ہے. بہت بہت شکریہ طارق پیر زادہ صاحب, بہت بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ طیب صاحب. ناظرین پروگرام دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کے بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.